पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। इमाम अबू हनीफा को इमाम आज़म क्यों कहते हैं, हालांकि इमाम आज़म तो रसूलुल्लाह है। भाई ज़रा तवज्जो रखें, आपको किसने कहा हुज़ूर पाक इमाम आज़म है? कुरान में है, हुज़ूर के फरमान में है। फिर सादे बंदे, हुज़ूर रसूल आज़म है, पैगम्बर आज़म है, नबी आज़म है। हुज़ूर रसूल आज़म है, इमाम आज़म कहाँ है? इमाम तो इमाम होता है, वो इमाम आज़म होते। हुज़ूर रसूल आज़म है, इमाम आज़म कहाँ है? इमाम तो इमाम होता है, वो इमाम आज़म होते। हुज़ूर रसूल आज़म है, इमाम आज़म कहाँ है? इमाम तो इमाम होता है, वो इमाम आज़म होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, इस वीडियो का तफसीली जवाब देंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। वीडियो को कंप्लीट एंड तक ज़रूर देखिए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। अच्छा, आप अक्सर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ इमाम आज़म बोलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि बरेलवी और देवबंदी जो है इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के साथ इमाम आज़म बोलते हैं। तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कायद आज़म का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों नहीं करते? कायद आज़म का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हमें कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन इमाम जो है ना, ये बेसिकली एक रिलीजियस टर्म है। कभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को किसी ने कायद हुसैन अलैहिस्सलाम नहीं कहा, क्योंकि कायद तो हमारी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश की टर्मिनोलॉजीज है ना। कायद कहते हैं लीडर को, लेकिन ये तो एक बिल्कुल छोटा सा वर्ड है। इमाम लफ्ज़ जो है ये बहुत वर्सटाइल है। ये कायद के लफ्ज़ को भी कवर करता है, मुर्शिद के लफ्ज़ को भी कवर करता है, पेशवा के लफ्ज़ को भी कवर करता है, हादी और रहनुमा के लफ्ज़ को भी कवर करता है। ये सारे के सारे माने अगर किसी अरबी के लफ्ज़ में कवर होते हैं, वो इमाम है। ठीक हो गया। एक्सपर्ट किसी फील्ड का, उसको भी इमाम कहा जाता है। जैसे इमाम बुखारी को हम हदीस की फील्ड का इमाम कहते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हम हक के लिए, चाहे जमात थोड़ी हो, बातिल के खिलाफ टकराने में इमाम समझते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। तो हम इमाम आज़म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए कहते हैं कि सबसे बड़े इमाम वो हैं। आज़म एक सुपरलेटिव डिग्री है जो सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यूज होनी चाहिए और किसी के लिए नहीं। आज़म कह दिया ना आपने, सबसे बढ़कर। अच्छा, इसकी वो दलील में कहेंगे जी वो हज़रत अबू बकर को भी सिद्दीक़ अकबर कहते हैं, हालांकि सबसे बड़े तो सिद्दीक़ नबी अलैहिस्सलाम है। सर, ये सिद्दीक़ अकबर आपके उलमा कहते हैं, हदीसों में सिद्दीक़ अकबर नहीं आया, सिद्दीक़ का लफ्ज़ आया। हज़रत उस्मान के लिए, अच्छा उस्मान के लिए नहीं आया गनी अकबर, वहाँ कहते हैं उस्मान गनी, वहाँ इनका चोर पकड़ा जाता है। उधर क्यों नहीं साल लगाया हुआ उस्मान गनी कबीर, जिस तरह फारूक आज़म लगाया। फारूक आज़म तो आपने लगा लिया, वो तो फारूक लक़ब है सिर्फ। हज़रत उस्मान वाला आप भूल गए हैं सर, और मैंने पकड़ लिया। क्यों पकड़ लिया? क्योंकि नाम है वाबी, नाम है बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी। तो वरना हज़रत अली के साथ क्यों नहीं ऐसे आ रहा? अली मुर्तज़ा आता है। अकबर आया, कोई लफ्ज़ लगाया हुआ इन्होंने? आज़म लगाया हुआ नहीं लगाया हुआ। इमाम हनीफा रहमहुल्लाह से हमें कोई चिढ़ नहीं, नाउज़ बिल्लाह, उनके मुकाबले पे नहीं हम कर रहे। इमाम हनीफा का क्या मुकाबला है नबी अलैहिस्सलाम के साथ? उनका तो अपने दौर में कई इमामों के साथ मुकाबला नहीं है, तो उनसे बड़े इमाम उनके दौर के अंदर मौजूद है। इमाम जाफर अस-सादिक रहिमहुल्लाह ताला अल-मुतवफ़ा 148 हिजरी, जो अहले बैत में से हैं, अहले सुन्नत अहले तशय्युअ दोनों के यहाँ इमाम माने जाते हैं, वो इमाम हनीफा के उस्ताद हैं। फिर इमाम अबू हनीफा के एक दूसरे उस्ताद हैं इमाम ज़ैद बिन अली बिन हुसैन। इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो थे ना, अली इब्न हुसैन अल-मुतवफ़ा 95 हिजरी, उनके दो बेटे थे, मोहम्मद बाकिर और दूसरे जैद इब्न अली। ठीक है, तो वो जैद इब्न अली जो है 124 हिजरी में फौत हुए हैं, वो इमाम हनीफा के उस्ताद हैं, अहले बैत में से। ये राफदी लफ्ज़ भी उन्हीं की वजह से निकला है। उनके सामने किसी ने हज़रत अबू बकर उमर के ऊपर ज़ुबान दराजी की, तो उन्होंने कहा कि तुमने अपने इमाम को छोड़ दिया, तुम राफदी हो गए। इमाम जैद इब्न अली, तो वो खुद इमाम आज़म है अगर इमाम आज़म उनके दौर के एतबार से देखा जाए। फिर इमाम मालिक, इमाम मालिक तो इमाम हनीफा के उस्ताद हैं, मैंने साबित किया है। इमाम हनीफा रहमहुल्लाह के जो शागिर्द हैं इमाम मोहम्मद, उन्होंने मोता इमाम मोहम्मद इमाम मालिक से लिखी है, और जब वो लिख के आए और इमाम हनीफा को आगे बताया, तो उन्होंने फरमाया कि जो तुमने हदीसें इमाम मालिक से लिखी हैं वो मुझे भी बताओ। तो वो तो पोता शागिर्द हैं इमाम मालिक के, तो इमाम मालिक को इमाम आज़म आप क्यों नहीं कहते? तो इसलिए हम कहते हैं कि ये इमामों को आप इमामों तक रखें, आज़म का लफ्ज़ सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मंसूब करें, जो इमामुल अंबिया भी हैं। सही मुस्लिम में हदीस है कि शब मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने नबियों को बैतुल मक़दिस में जमा किया
اور اب میں انتظار میں تھا کہ امامت کون کرے گا، تو مجھے جبرائیل علیہ السلام نے کہا آپ آگے ہوں، آپ ان کی امامت کروائیں گے. اسی لیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امام الانبیاء کہتے ہیں. مجھے ایک بریلوی پیر صاحب نے فون کیا کشمیر میں سے، بہت بڑی درگاہ ہے ان کی اور وہ پورا سسٹم چلا رہے ہیں. یہاں جیلم میں بھی ان کے روٹس موجود ہیں، یہاں پہ بھی ایک درگاہ ہے ان کی. یہ میں نے اس لیے اشارہ کیا تاکہ جن کو پتہ ہے ان کو پتہ چل جائے. خالی کشمیر کہتا تو پتہ نہیں چلنا تھا. تو جیلم شریف بھی ہے وہ، اور وہ کشمیر شریف بھی ہے. تو انہوں نے مجھے فون کیا، مجھے کہتے ہیں آپ ہر قرآن حدیث سے بات کرتے ہیں. یہ اس وقت میں نیا نیا گمراہ ہوا تھا، تو ان سے میری واقفیت تھی، اسلام دعا تھی، فون نمبر موجود تھا. تو آپ نبی علیہ السلام کو امام الانبیاء کو کہتے ہیں، یہ کس حدیث میں آیا ہے؟ میں نے کہا جی صحیح مسلم میں ہے، کتاب الایمان کے اندر ہے، سٹارٹ میں آیا ہے. واقعہ معراج میں میرے 3 لیکچر ہیں، مسئلہ 126A-B-C. تو اس میں میں نے یہ حدیث ان کو مسلم شریف کی بتائی کہ مجھے جبرائیل علیہ السلام نے تمام نبیوں کا امام بنایا. تو میں نے کہا یہ تو مسلم شریف سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سارے نبیوں کی امامت کی ہے، تو یہ لقب تو ثابت ہو گیا. اب اس کے دانت کھٹے پڑ گئے. کہتا ہے جی اس سے تو نبی علیہ السلام کا نبیوں کی امامت کرنا ثابت ہوا ہے، امام الانبیاء ہونا ثابت کوئی نہیں ہوا. اپنی کوئی گل دورو دورو بھی نہیں ثابت ہوندی. اتنے دیکھو کیسا کیڑا نکالا. تو میں نے کہا میرے بھائی امامت کی جو 4 شرائط آئی ہیں نا صحیح مسلم میں، ان میں سب سے پہلے وہ حقدار ہے جو سب سے بڑا قرآن کا عالم ہو، اس کے بعد سنت کا عالم، اس کے بعد جس نے ہجرت پہلے کی ہو، دین میں سینئر ہو، اور اس کے بعد اگر اس میں بھی برابر ہو تو چوتھے نمبر پہ جس کی عمر زیادہ ہو. تو نبی علیہ السلام چونکہ تمام نبیوں میں سب سے بڑھ کر علم والے تھے، اور علم کی بنیاد پہ ہی آپ کا مرتبہ ہے. آدم علیہ السلام کو خوبصورتی کے اوپر کیا فرشتوں کے اوپر فضیلت دی گئی ہے؟ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. فرشتوں کو نام نہیں ہے، آدم کو آگے. نبی علیہ السلام کو کیا کہا گیا؟ قُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. اے نبی علیہ السلام آپ دعا کیا کریں، اے اللہ میرے علم میں اضافہ کر دے. علم کی بنیاد پہ حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت فرشتوں پہ ہے، اور ہمارے نبی علیہ السلام کی فضیلت باقی انبیاء پر ہے. امام وہ آپ کا محلے مسجد کا امام نہیں ہوتا کہ عالم پیچھے کھڑا ہوتا ہے اور ایک جاہل اور راہ لانے والا ایک چھڑا مولوی انہوں اگے کر کے امامت. یہ سمجھتے ساڑھے محلے دے مولوی نے جنہوں مرضی امامت کھڑا کر دو. آپ کو پتہ ہے خلفائے راشدین اپنے زمانے میں خود امامت کرواتے تھے مسجد نبوی میں. وہ دنیا کا بھی امام ہوتا تھا، دین کا بھی امام ہوتا تھا. یہاں تو امام ان کے تنخواہ دار ہوتے ہیں. کئی بار علماء پیچھے کھڑے ہوتے ہیں اور عام چھڑے مولوی آگے امامت کروا رہے ہوتے ہیں، جن کو بس 2-4 صورتیں یاد ہوتی ہیں، وہ بھی صحیح نہیں. وہ امامت کے اہل نہیں ہوتے. ان کی موجودگی میں ان کو امامت کروانی چاہیے جو علماء ہیں. تو امام الانبیاء کا لقب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے. امام اعظم بھی ہیں، امام کائنات بھی ہیں. آپ نہ چڑھا کریں، اور نبی علیہ السلام کی جب بات ہو رہی ہو نا تو آپ فوراً اپنے بزرگوں کی فکر میں نہ لگ جایا کریں. نبی علیہ السلام کی مبارک ذات اتنی یعنی بڑی ذات ہے کہ ان کے مقابلے پہ کسی کو لانا، یہ تو میں کہتا ہوں آپ جب یہ سوال کرنا ہی آپ کا توہین ہے. ضرورت ہی نہیں آپ کو. آپ کے پیٹ میں کیوں پیڑ ہوتی ہے؟ یا تو ہونا کہ آپ کا امام لادا ہو، میرا امام لادا ہو. تو ہمارے امام نبی علیہ السلام ہی ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا. اسی لیے قرآن حدیث پڑھنے سے روکا جاتا ہے کہ قرآن میں جس امام کا ذکر ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، یا ان کے پیٹرن پہ چلنے والے. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول. اگر آپ اپنے بڑے بزرگوں سے بھی آپ کا اختلاف ہو جائے، اپنے حکمرانوں سے بھی اور بڑے علماء سے بھی، تو پلٹاؤ اپنے فیصلے کو اللہ اور اس کے رسول یعنی کتاب و سنت کی طرف. ٹھیک ہو گیا جی. تو امام اعظم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہے، اور ہم کہتے ہیں انشاءاللہ کہتے رہیں گے. آپ اپنا قبلہ درست کر لیں. ٹھیک ہو گیا جی. تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی اور ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے سبسکرائب ضرور کیجیے. اور ہمارا نیا چینل ہے ہدایت کا راستہ، اس کا لنک یہاں پہ دکھائی دیتا ہوگا، آپ اسے سبسکرائب بھی ضرور کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین یا رب العالمین.